नाजरीन और सामीन अस्सलाम वालेकुम। अगर आप दिलचस्प, मालूमाती और मुनफरिद रिपोर्ट्स देखना और सुनना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। पेश खिदमत है आज की रिपोर्ट। किसी जमाने में करेंसी मुख्तलिफ धातों की बनी होती थी और अब भी छोटी मालियत के सिक्के धातों से ही बनाए जाते हैं। टेलीग्राफिक ट्रांसफर की इजाद के बाद धाती करेंसी आहिस्ता आहिस्ता कागजी करेंसी में तब्दील हो गई, जबकि कंप्यूटर की इजाद के बाद कागजी करेंसी अब धीरे धीरे डिजिटल करेंसी में तब्दील होती जा रही है। करेंसी की तारीख पर अगर नजर दौड़ाएं तो कम से कम 4000 साल से करेंसी या पैसा इंसान के साथ है। इससे पहले लेन देन के लिए मुख्तलिफ चीजों और अजनास का तबादला होता था, लेकिन ये अशिया का तबादला यानी बार्टर सिस्टम बाज औकात परेशानी का बायस भी बन जाता था। यानी अगर किसी को घोड़ा चाहिए और उसके बदले उसमें उसके पास देने के लिए सिर्फ गंदुम है तो ऐसा घोड़ा फरोश तलाश करना पड़ता था जिसे गंदुम की जरूरत हो। अगर घोड़े के मालिक को तलवार चाहिए तो गंदुम वाला पहले तलवार तलाश करेगा, फिर कहीं जाकर घोड़े का सौदा अंजाम को पहुंचेगा। बार्टर सिस्टम या अशिया के तबादले के जरिए लेन देन का सारा इन्हिसार लेन देन के लम्हे में अशिया के मालकान की जरूरत पर होता था। मुहक्किकीन के मुताबिक तकरीबन 9000 से 6000 साल कबल मसीह तक लोग खरीदो फरोख्त का सारा काम बार्टर सिस्टम के तहत ही करते थे। मवेशी, जानवरों की खाल, नमक, अजनास, चाकू और दीगर बहुत सी चीजें लेन देन के लिए इस्तेमाल की जाती थीं। जापान में चावलों की एक खास मिकदार को कोको करार देकर जिन्स के तबादले के लिए इस्तेमाल किया जाता था। जरूरत के तहत हर चीज कीमती ही रही, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता निजाम तब्दील होते चले गए तो इन चीजों की कदर भी कम होती गई। मुहक्किकीन कहते हैं कि हजारों साल कबल चांदी, मिट्टी की चीजों और दीगर शक्लों में लेन देन हुआ करता था। 5000 साल कबल के इराक यानी मेसोपोटामिया में पहली मर्तबा धाती सिक्के मुतारफ कराए गए, जहां जौ और चांदी की तिजारत होती थी। इन मसनूआत की अपनी कदर थी और इसीलिए इनको एक पैमाने के तौर पर भी इस्तेमाल किया जाता था, जिससे दीगर अशिया की कीमत तय की जाती थी, जैसा कि गुलाम की कीमत, कर्ज पर सूद या मजदूर की उजरत वगैरह। मुहक्किकीन कहते हैं कि हजारों साल पहले मजदूरों को रकम की बजाय चीजों की सूरत में अदायगी की जाती थी। मिसाल के तौर पर आम इस्तेमाल की चीजें, फर्नीचर या शराब भी मुआवजे की सूरत में दी जाती थी। ताजर भी ऐसे ही बार्टर सिस्टम के तहत लेन देन करते थे। माहिरीन सारे कदीमा का कहना है कि मेसोपोटामिया में ज्यादा वक्त तक चांदी के जरिए ही अशिया की कदर कीमत तय की जाती थी। इस खित्ते में खुदाई के दौरान चांदी के खजाने भी मिले जिन्हें छुपाया गया था। मेसोपोटामिया ही से मिलने वाली मिट्टी की एक तख्ती पर दर्ज है कि जौ का कर्ज तख्ती के मालिक को अदा किया जाएगा। ये तख्ती या तो करेंसी के तौर पर इस्तेमाल की जाती थी या चेक के तौर पर, क्योंकि ऐसी ही 24,000 तख्तियां वस्ती तुर्की से मिली हैं। बाज माहिरीन का कहना है कि ज्यादा कियास यही है कि मिट्टी की ये तख्तियां चेक के तौर पर इस्तेमाल की जाती थीं। अदायगी इसी शख्स को की जाती थी जिसके पास मिट्टी की तख्ती मौजूद होती थी। माहिरीन के मुताबिक सरकारी तौर पर किसी हुकूमत की जानिब से सिक्के का पहला सुराग तुर्की से मिलता है, जिस पर उस वक्त की सल्तनत लीडिया के बादशाह अलियटस की मुहर लगी हुई है। ये सिक्का जो सोने और चांदी से बना है उन सिक्कों से पुराना है जो चीन, इंडिया या इससे भी कदीम तहजीबों जैसा कि मिस्र, ईरान या यूनानी तहजीबों से ताल्लुक रखते हैं। लीडिया के सिक्के पायदार थे और उनको एक जगह से दूसरी जगह ले जाना आसान था। कदीम जमाने के एथेंस के सिक्के को नायाब और खूबसूरत तरीन तस्वुर किया जाता है, जिस पर यूनानी देवी एथीना का निशान बना हुआ है। तवील अरसे तक चीन में तांबे या कांसी का सिक्का बुनियादी करेंसी के तौर पर इस्तेमाल होता था, जिसके वस्त में एक सुराख होता था ताकि एक से ज्यादा सिक्कों को बांध कर इकट्ठा रखा जा सके। इस तरह सिक्कों को एक जगह से दूसरी जगह ले जाना भी आसान था। ज्यादा सिक्कों की मांग बढ़ती चली गई। ज्यादा सिक्कों को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में खासी मुश्किल पेश आती थी। माहिरीन कहते हैं कि दुनिया में एक वक्त ऐसा भी आया कि जब तांबा नायाब हो गया। उस वक्त के बादशाहों ने यह सोचा कि कीमती धातों से बने सिक्के दूसरे मुल्कों में क्यों जाएं, इसलिए उन्होंने ऐलान कर दिया कि सिर्फ लोहे से बने सिक्के ही इस्तेमाल किए जाएं। ये सिक्के वजन में भारी होते थे। ताजरों को उन्हें एक शहर से दूसरे शहर या एक मुल्क से दूसरे मुल्क ले जाना मुश्किल होता था। बैलगाड़ियां, घोड़े और खच्चर भी उनका वजन बर्दाश्त नहीं कर पाते थे। माहिरीन का कहना है कि ख्याल किया जाता है कि इस मुश्किल की वजह से ताजरों ने पहली बार कागज की करेंसी का तजर्बा शुरू किया। इस नतीजे में जियावजी नाम की पहली कागजी करेंसी वजूद में आई, जो चीन के सोंग हुक्मरानों ने जारी की। यूं पहले बाकायदा सरकारी नोट का आगाज हुआ। चूंकि चीन ने पहली कागजी करेंसी इजाद की थी, इसलिए चीन को जदीद करेंसी का बानी भी कहा जाता है। जहां तकरीबन 3000 साल पहले खंजर, कुल्हाड़ियां,
جانوروں کی کھالیں یا دیگر اجناس کی بجائے ان چیزوں کا عکس دے کر اشیاء خریدی جانے لگیں۔ مثال کے طور پر اگر کسی نے بکری خریدنی ہے تو وہ چمڑے، لکڑی یا کسی اور چیز پر بکری کا عکس یا تصویر بنا کر بکری والے کو دیتا تھا۔ تصویر والی یہ چیز بکری کی قیمت ہی تصور کی جاتی تھی۔ اگر تصویر والے کو بکری کی ضرورت پڑتی تو وہ اسے آگے کسی اور کو دے کر اس سے بکری خرید لیتا تھا۔ مشہور اطالوی سیاح اور تاجر مارکو پولو نے اپنی کتاب دی ٹریولز آف مارکو پولو میں لکھا ہے کہ مئی 1275 میں جب میں پہلی مرتبہ چین گیا تو وہاں 4 چیزیں دیکھ کر حیران رہ گیا۔ پہلی، جلنے والا پتھر یعنی کوئلہ، دوسری، نہ جلنے والے کپڑے کا دسترخوان، تیسرا، ڈاک کا نظام، اور چوتھا، کاغذ کی کرنسی۔ جس وقت مارکو پولو چین گیا وہاں چنگیز خان کے پوتے قبلائی خان کی حکومت تھی۔ مارکو پولو قبلائی خان سے بہت متاثر ہوا۔ وہ 17 سال چین میں رہا اور اس نے قبلائی خان کے پاس ملازمت کی۔ محققین کے مطابق یورپ میں دھاتی سکے 17ویں صدی تک کرنسی کے طور پر استعمال ہوتے رہے۔ مختلف جنگوں اور مارکوں کے دوران جب لوٹ مار کی جاتی تو وہاں سے اکٹھی کی گئی دولت کو اپنے علاقوں میں لے جانا ایک نہایت مشکل کام ہوتا تھا۔ آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی کہ یورپ کے تقریباً تمام ممالک میں جب کاغذ کی کرنسی بنانا شروع کی گئی تو آغاز میں یہ یورپ سے باہر ہی استعمال کی جاتی تھی۔ یورپ میں سکے ہی رائج تھے۔ فرانس نے شمالی امریکہ میں جب نو آبادیات قائم کی تو وہاں تک سکوں کی ترسیل ایک بڑا مسئلہ بن گئی تھی۔ کینیڈا میں 1685 تک یورپی سپاہیوں کو گورنر کے دستخط والا کاغذ بطور تنخواہ دیا جاتا رہا۔ جغرافیائی طور پر جب سلطنتوں کی حدود بڑھنے لگیں تو یورپ کا کاغذی کرنسی پر انحصار بھی بڑھنا شروع ہو گیا، کیونکہ دھاتی سکوں کی ترسیل آسان نہیں تھی۔ کاغذی نوٹ آہستہ آہستہ پوری دنیا میں پھیلتے چلے گئے اور دھاتی سکے رفتہ رفتہ ختم ہوتے چلے گئے۔ قیمتی دھاتی سکوں کے خاتمے کے باوجود کاغذی نوٹ کی قدر سونے اور چاندی سے بھی جڑی رہی۔ امریکہ میں ڈالر کی قدر کو سونے کے ساتھ جوڑا گیا، جبکہ بعض ممالک میں کرنسی کی قدر کو چاندی کے ساتھ جوڑا گیا۔ 20ویں صدی میں صنعتی ترقی کی وجہ سے دنیا کی معیشت سونے کے حجم سے زیادہ ہو گئی، جس پر 1971 میں امریکہ نے ڈالر کے لیے سونے کی قدر کو بطور معیار استعمال کرنا چھوڑ دیا۔ اس وقت امریکی ڈالر وہ واحد کرنسی ہے جس کا دنیا بھر میں لین دین ہوتا ہے۔ ڈالر کی اجارہ داری کچھ اس طرح قائم ہوئی کہ دوسری جنگ عظیم ختم ہونے والی تھی۔ بہت سے ملکوں کی معیشت تباہ ہو گئی۔ اتحادیوں نے سوچنا شروع کیا کہ جب بحالی کا عمل شروع ہوگا تو بین الاقوامی تجارت کس کرنسی میں ہوگی۔ اس وقت 44 ممالک کے نمائندے 22 دن کے لیے امریکہ میں بریٹن ووڈز قصبے کے ماؤنٹ واشنگٹن ہوٹل میں اکٹھے ہوئے۔ یہاں جنگ کے بعد عالمی معیشت اور تجارت کے مستقبل پر مذاکرات ہوئے۔ یورپی ممالک جنگ کے نتیجے میں تباہ حال تھے، جبکہ امریکہ کے پاس دنیا میں سونے کے سب سے بڑے ذخائر تھے۔ امریکی مصنف ایڈ کونوے اپنی کتاب دی سمٹ میں لکھتے ہیں کہ 22 دن تک شدید سیاسی لڑائی اور بحث ہوئی۔ اس دوران 2 شخصیات میں ہاتھا پائی بھی ہوئی، جن میں ایک برطانوی جان کینز تھے جو ایک عالمی کرنسی کا تصور لیے ہوئے تھے، جبکہ دوسری جانب امریکی محکمہ خزانہ کے ہیری ڈیکسٹر تھے۔ اس کانفرنس کے بعد طے ہوا کہ امریکی ڈالر بین الاقوامی تجارت کے لیے استعمال کیا جائے گا، اور اسی ملاقات میں بنائے جانے والے ادارے IMF اور ورلڈ بینک جنگ کے بعد معاشی مشکل کا سامنا کرتے ممالک کو امریکی ڈالر میں ہی قرض دیں گے۔ اس وقت کس نے سوچا ہوگا کہ ان مذاکرات کے نتیجے میں جدید بین الاقوامی معیشت کا بنیادی ڈھانچہ قائم کیا جا رہا ہے جو آج تک قائم ہے۔